अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, कैसे हैं। उम्मीद है आप जहाँ कहीं भी होंगे अल्लाह ताला के फजल व करम से खैर व आफियत से होंगे। एक दफ़ा का ज़िक्र है कि एक भिखारी का एक्सीडेंट हो गया जिससे वो एक टांग से माजूर हो गया। अब उसे भीख मांगते हुए इधर उधर जाते हुए सफ़र करते हुए उस टांग में तकलीफ़ होती थी। उसने सोचा कि चलें मैं भीख मांगता हूँ और कुछ पैसे बचाता हूँ ताकि इसका ऑपरेशन करवा लूँ और इस टांग को जो है वो ये ठीक हो जाए और मेरी ये तकलीफ़ जो है वो ख़त्म हो जाए। तो इस सिलसिले में उसने एक दूसरे जो है भिखारी से, सीनियर भिखारी से मशवरा किया कि यार मैं अपने टांग का ऑपरेशन करवाना चाहता हूँ ताकि ये ठीक हो जाए। तो उसने कहा, "हो पागल हो गया तू? तेरी अकल काम नहीं करती? नहीं, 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 इसको ऐसे ही रहने दें। ये इससे ये आपको पता ही नहीं है, इसको ऐसे ही रहने दें।" और जाके किसी फाटक पे बैठे और वहाँ फिर इस टूटी हुई टाँग के कमालात देखे। उसने ऐसे ही किया और वो एक फाटक पे बैठ गया और वहाँ अपनी टाँग का जो है वो बहाना बनाकर और टाँग दिखाकर लोगों से भीख माँगने लगा और कुछ ही दिनों में उसने बाकी तमाम भिखारियों से कहीं ज़्यादा पैसे इकट्ठे कर लिए और उसे समझ आ गई कि यार ये टाँग का ऑपरेशन करवाने से टूटी हुई टाँग के साथ भीख माँगना जो है वो ज़्यादा मुफ़ीद है, ये ज़्यादा जो है वो कारगर साबित हुआ है और अब उसने अपनी टाँग का ऑपरेशन करवाना और उसे ठीक करवाने का इरादा तर्क कर दिया। और अगर आप आज अपनी मुल्क की सूरत-ए-हाल देखें कि आज मईशत की बर्बादी ने, आज हालात की ख़राबी ने हमें भी एक लिहाज से माशी तौर पे, इक़्तिसादी तौर पे, अख़लाक़ी तौर पे एक किस्म का माज़ूर किया हुआ है। और इस माज़ूरी की वजह से कि हमें भी किसी ने मशवरा दिया है कि जनाब आप बजाए इसके कि मुल्क को तरक्की दें, आप बजाए इसके कि इस मुल्क की जो है वो बरामदात को बढ़ाएँ, बजाए इसके कि जनाब मैन्युफैक्चरिंग के अंदर जो है वो इज़ाफ़ा करें, बजाए इसके कि इसको इक़्तिसादी तौर पे जो है वो बूस्ट अप करने के लिए मेहनत करें और कोशिशें करें। इससे कहीं बेहतर है कि अगर आपके मुल्क में कोरोना आ जाए तो कोरोना करके लोगों के पास जाएँ और उन्हें बताएँ हम मर गए हैं, हम बहुत जो है वो नुकसान हो गया है, हमारे पास अद्वियात नहीं हैं, हमारे पास वैक्सीन नहीं है। जाएँ और लोगों से माँगें और फिर जब उनसे उनको माँग-माँग के और हाथ फैला के जब उन्हें मिलता है तो फिर हमारे जो है वो हुक्मरान आके बैठते हैं और कहते हैं मुबारक हो कि हमें इतनी मदद मिल गई है, इतना हमें कर्ज़ा मिल गया है और हमें खुशखबरियाँ सुना रहे होते हैं कि ये एक और खुशखबरी आ गई है जी। फिर अगर आप की मईशत जो है वो दिवालियापन का शिकार हो जाए, सैलाब आ जाए इस मुल्क में, तबाही उठा दे और 2 सूबे और 3 तकरीबन 3 सूबे जो हैं वो पानी के अंदर घिर जाएँ, तो बजाए इसके कि उनकी निकासी का कोई एहतमाम करें, बजाए इसके कि लोगों के लिए उनके घरों का इंतज़ाम करें, बजाए इसके कि उनके लिए जो है कोई आसानियाँ फ़राहम करें। हमने समझा कि ये अच्छा है कुछ माज़ूर हुए हैं, जाके लोगों को जाके दिखाएँ। हमने लोगों के सामने रोना-पीटना शुरू किया कि देखें सैलाब ने तबाही फैला दी, देखें हमारे कितने बेघर अफ़राद हैं, देखें जनाब किस तरह ख़वातीन जो हैं वो बीमार पड़ी हैं, बच्चे बीमार पड़े हैं। इमदादी कॉन्फ्रेंस करते हैं और फिर आके बताते हैं कि मुबारक हो इतने अरब इकट्ठे हो गए हैं। तो गोया इनको भी उस भिखारी वाला वो जो माज़ूर हो गया था, उसको चस्का आ गया कि यार ये माँगने से तो ज़्यादा पैसे जो हैं वो मिल रहे हैं। तो आज मैं ये समझता हूँ कि हमारे हुक्मरान भी हमारी भलाई के लिए या हमें ठीक करने के लिए कोई इक़दामात जो है उठाने के लिए तैयार नहीं है। ना ही हम शायद उनके पास कोई ऐसी कोई पॉलिसी है। उन्होंने ये सोच लिया है कि बस ये सबसे बेस्ट है कि जब भी आप जाएँ किसी के सामने हाथ फैलाएँ और वहाँ से कुछ लें और लाके अपने मुल्क के लोगों को जो है वो खुशखबरी दे दें। और बहुत सारे लोग उनकी इन बातों से खुश भी हैं कि जनाब देखें ये जाते हैं और किस तरह माँग के आते हैं और जनाब मुल्क की जो है वो खिदमत कर रहे हैं। तो कुछ लोग उनसे इख्तिलाफ़ भी रखते हैं, जो ख़ासकर ये समझते हैं कि यार माँगे हुए से तो जो है वो माँग के खाना तो इंसानी गैरत को और हमीयत के लिए ही नुकसानदेह है। उससे तो कहीं बेहतर है कि थोड़ा खा लिया जाए,
آدھی کھا لی جائے، بھوکا رہ لیا جائے، بجائے اس کے کہ اپنی غیرت کا جنازہ جو ہے وہ نکالا جائے اور دوسروں کے سامنے جو ہے وہ ہاتھ پھیلائے جائیں۔ لیکن اب یہ کیا کیا جائے، ان کو کیسے سمجھایا جائے کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا وہ واقعہ یاد آتا ہے کہ جب ایک صحابی جو ہے وہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہوئے اور کہا کہ میرے پاس کھانے کے لیے کچھ نہیں ہے، میرے پاس وسائل نہیں ہیں، تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے پوچھا کہ آپ کے گھر کیا ہے؟ تو انہوں نے فرمایا کہ میرے گھر ایک پیالہ ہے، ایک چادر ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا وہ لے آئیں، اور صحابہ اکرام سے کہا کہ کون ہے جو ان کا خریدار ہو؟ حالانکہ صحابہ کو کوئی ان چیزوں کی ضرورت نہیں تھی، لیکن یہ تاثر دیا، یہ بتایا کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کی چیزیں فروخت کروائیں، اور وہ کہیں زیادہ جو ان کی قیمت تھی اس سے کہیں زیادہ قیمت اس کو ادا کی گئی، تاکہ یہ لوگوں کو پتہ چلے کہ اس کی چیزیں خرید کے ہم نے اس کی مدد کی ہے۔ اس کے اندر یہ شعور دیا کہ آپ پہ کوئی احسان نہیں کیا جا رہا، آپ کو کوئی بھیک نہیں دی جا رہی، بلکہ آپ کی چیزیں خریدی جا رہی ہیں۔ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے وہ چیزیں جو ہے وہ بیچ کے اسے کہا کہ ایک کلہاڑی لے کر آؤ، اور وہ گیا اور ایک کلہاڑی لایا۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے ہاتھ سے اس کے اندر جو ہے وہ دستہ ٹھونکا اور کہا کہ اب جنگل میں جاؤ، محنت کرو، اور جو ہے وہ لکڑیاں کاٹ کے جو ہے وہ شہر کے اندر، گاؤں کے اندر جا کے فروخت کرو۔ اور پھر اس آدمی نے ایسے ہی کیا، اور کچھ عرصے کے بعد آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہوا اور کہا کہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، اب میں خوشحال ہوں، اب میرے پاس پیسے بھی کچھ جمع ہیں، اب میرے پاس خوشحالی آ گئی ہے۔ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے جو ہمیں محنت کا یہ طریقہ بتایا تھا، آج شاید ہم اس محنت کے طریقے کے اوپر، آج اس جو ہے وہ عمل کے اوپر شاید آج ہم کام کرنے سے جو ہے وہ گھبرا رہے ہیں، قاصر ہیں، اور ہم جو ہے وہ مانگ کے کھانے پہ اور جو ہے دوسروں کے ٹکڑوں پہ پلنے پہ جو ہے وہ شاید گزارا کر رہے ہیں، اور شاید ہمارے اندر سے وہ غیرت اور حمیت جو ایک قوم کے اندر، جو افراد کے اندر ہوا کرتی تھی، وہ شاید جو ہے وہ ختم ہو گئی ہے۔ وہ جس کی طرف اقبال نے اشارہ کیا تھا کہ اے طائر لاہوتی، اس رزق سے موت اچھی جس رزق سے آتی ہو پرواز میں کوتاہی۔ تو جب تک ہمیں جو ہے وہ یہ پرواز میں کوتاہی نہیں آئے گی، جب تک ہمیں مانگے ہوئے سے نفرت نہیں ہوگی، جب تک ہمیں دوسروں پہ بھروسہ کرنے سے ہمیں گھن نہیں آئے گی، اس وقت تک شاید ہم جو ہے وہ کچھ کرنے کے لیے، کچھ آگے بڑھنے کے لیے تیار نہیں ہوں گے۔ تو اللہ تعالی ہمارے اندر غیرت و حمیت کو پیدا کرے اور محنت کے جذبے کو پیدا کرے، تاکہ ہم آگے بڑھیں اور محنت کے ساتھ اپنے لیے، اپنے گھر والوں کے لیے، اپنی قوم کے لیے جو ہے وہ کچھ کریں۔ اگر ہم ایسا نہیں کریں گے تو یقیناً ہم اپنے ساتھ بھی، ملک کے ساتھ بھی ظلم کریں گے۔ اور یہی حکمران جو ہیں ان سے بھی کہنا چاہتا ہوں، خدا کے لیے حمیت سے کام لیں۔ یہ قوم غیرت مند قوم ہے، یہ قوم سب کچھ کر گزرنے والی قوم ہے۔ آپ اس کو مانگنے پہ لگانے کی بجائے، آپ اس کو جو ہے وہ بھیک پہ مانگے ہوئے کھلانے کی بجائے، اس کو جو ہے وہ کوئی جنگل کا راستہ بتائیں، اس کو کوئی محنت کرنے کا ہنر سکھائیں، اس کے لیے کوئی ایسا کام کریں کہ جس سے یہ کوئی محنت کے ساتھ آگے بڑھنے کے لیے جو ہے وہ یہ قوم تیار ہو۔ جب تک ہم ایسا نہیں کریں گے اس وقت تک شاید کامیابی نہیں ہوگی۔ انہی الفاظ کے ساتھ جو ہے وہ میں اجازت چاہوں گا۔ اللہ حافظ۔